अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो को बहुत सारे स्टूडेंट्स की ख्वाहिश पे बना रहा हूँ और ये इस बारे में है कि आपने सीएसएस की तैयारी कैसे शुरू करनी है, कैसे इस प्रोसेस से गुजरना है ताकि आप कामयाबी तक पहुँच सकें। अब इसके लिए एक पहली एडवाइस बहुत आसान सी है, वो सुन लीजिए। आपको सीएसएस के पेपर्स देखने के बाद क्या पता चलता है कि आपको क्या कुछ नहीं आता। पिछले 3 साल के पेपर्स एफपीएससी की वेबसाइट से डाउनलोड कीजिए। उसके बाद देखें कि इसमें कौन से ऐसे सवालात हैं जिनके जवाब आपको कुछ कुछ आते हैं, कुछ कुछ नहीं आते हैं। कुछ सवाल ऐसे हैं जो आपको समझ ही नहीं आ रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आपने सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लिया कि आपको क्या नहीं आता है। जब ये पता चल गया तो आपको ये पता चल गया आपको क्या पता चलाना है और आपकी तैयारी में क्या क्या शामिल होगा। ये सबसे बड़ा स्टेप है। सबसे पहले सिलेबस और पेपर्स को मिला के आप खुद देख लें कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स अच्छे लगते हैं। सब्जेक्ट सिलेक्शन में हमेशा याद रखिएगा, जिस सब्जेक्ट में आप हमेशा अच्छे रहे हैं ज़रूरी नहीं है कि वो वाकई सीएसएस लेवल पे अच्छा साबित हो। उसकी वजह ये नहीं है कि यहाँ पे कोई पॉलिसी लग जाती है। उसकी सीधी सी एक वजह है कि यहाँ सीएसएस के स्टैंडर्ड्स यूनिवर्सिटी के स्टैंडर्ड्स से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। यूनिवर्सिटी में आपसे इंफॉर्मेशन मांगी जाती है कि क्या आपको टीचर ने और टेक्स्ट बुक ने जो कुछ पढ़ाना था आपने सीख लिया है। आप उसे डिस्प्ले कर देते हैं तो आपकी नॉलेज का टेस्ट कंप्लीट हो जाता है। सीएसएस में उस नॉलेज के इस्तेमाल का टेस्ट है। ये उससे 1-2 हाथ आगे की गेम है। यहाँ पे आप और एग्जामिनर एक ऐसा खेल खेल रहे हैं जिसमें आपने साबित करना है कि यूनिवर्सिटी एजुकेशन के बाद आप अपने मुकाबले के तमाम ग्रेजुएट्स से बेहतर अंदाज में अपनी इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है दरअसल सीएसएस का मेयार। जो स्टूडेंट्स इस पे पूरे नहीं उतर सकते हैं वो नाकाम रहते हैं। इसमें खुसूसन वो स्टूडेंट्स नाकाम रहते हैं जो नोट्स की तलाश में रहते हैं। भाई, ये कोई सीएसएस यूनिवर्सिटी का इम्तहान तो है नहीं कि आप नोट्स तलाश कर लें, रट्टा लगा लें, अपीयर हो जाएं और सी या बी ग्रेड लेके अपना जीपीए बना के बाहर निकल आएं। यहाँ तो ऊपर के 100-125 कैंडिडेट्स के दरमियान मुकाबला है। बाकी हज़ारों कैंडिडेट्स फेल होंगे और एलोकेशन नहीं ले सकेंगे। ये है दरअसल असल स्टैंडर्ड सीएसएस का। तो जब आपने सबसे पहले सब्जेक्ट्स सोच लिए, उनका स्टैंडर्ड जान लिया, फिर उसके बाद आपको ये पता चल गया आपको क्या कुछ नहीं आता, अब आपने उस कमी को मेकअप करने के लिए पढ़ाई शुरू की। पढ़ाई कहाँ से शुरू करेंगे? एक कोर टेक्स्ट होती है, एक उसके साथ बहुत सारी हेल्पिंग बुक्स होती हैं। आपके लिए बहुत ज़रूरी है कोर टेक्स्ट तो आप ज़रूर पढ़ें, हेल्पिंग बुक्स भी पढ़ें। बेस्ट रिसोर्स आजकल इंटरनेट है। जो टॉपिक्स, जो क्वेश्चंस इम्तहान में आए हुए हैं उनको वैसे ही फ्रेज को उठा के गूगल कर लीजिए। आपको बेतहाशा मटेरियल मिलेगा। उस मटेरियल को आप एक दफ़े पढ़िए, क्विक रीडिंग दें, स्किम करके देखें। आपको अंदाज़ा हो जाएगा अच्छा ये पॉइंट्स मेरे काम के हैं, ये मुझे समझ आ रहे हैं, ये नहीं समझ आ रहे हैं। आपको स्कॉलरली आर्टिकल्स चाहिए, .pdf करके स्कॉलरली आर्टिकल्स ले लीजिए। आपको अंदाज़ा होना शुरू हो जाएगा कि इंटरनेट पे कितना ख़जाना पड़ा है जो टेक्स्ट बुक में नहीं है। अब आपने इस ख़जाने से अपनी नॉलेज को पाइल अप करना शुरू किया। जो आपके पास एक फाउंडेशन नॉलेज थी, उस फाउंडेशनल नॉलेज के ऊपर आपने और नॉलेज को लगाना शुरू किया। जब ये लेयर्स बन जाएंगी तो इसमें से फिर आप अपना ख़जाना निकालना शुरू करेंगे, अपने पॉइंट्स निकालेंगे। नॉलेज पहले आती है, नोट्स और नॉलेज के बाद अंडरस्टैंडिंग शुरू होती है। अंडरस्टैंडिंग वो है कि मैं आपसे एक सवाल पूछूं और आप 1 2 3 4 5 फौरी तौर पे 5 पॉइंट्स कम से कम उसके बारे में बता दें। ये है सीएसएस की तैयारी करने का बुनियादी मेयार। जब आपने तैयारी शुरू की है, इंटरनेट से आप मुख्तलिफ आर्टिकल्स देख रहे हैं, आपको पता है
کہ انٹرنیٹ پہ کیا ویلتھ موجود ہے، اس ویلتھ کو اب آپ نوٹس کی شکل میں انکارپوریٹ کر رہے ہیں، تو ذہن میں رکھیے جو سی ایس ایس میں سوال آئے ہوئے ہیں ان کو بھی سامنے رکھیے، کون کون سے سوال آئے ہیں، اس میں کون کون سے اینگلز ایگزامینر نے لیے ہیں، ٹاپک وہی ہے لیکن اس کے بارے میں جو اینگل ہے وہ مختلف ہو جاتا ہے، یعنی سوال کا پرسپیکٹو چینج ہو جاتا ہے، وہ آپ سے ایک مختلف طرح کا سلوشن مانگ رہا ہے۔ مختلف سلوشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ سے ایک مختلف انداز میں ڈیبیٹ یا ڈسکشن مانگ رہا ہے۔ اب اس میں ایک بات میں پوائنٹ آؤٹ کر دوں، بہت سارے اسٹوڈنٹس ٹیچرز کے پاس جاتے ہیں جو بہت لمبے لمبے لیکچرز دے کے انہیں وہ ساری نالج دے دیتے ہیں جو ان ٹیچرز نے اپنی محنت سے حاصل کی ہے۔ یہ بہت بڑی ایفرٹ ہے، لیکن اس میں ایک بہت بڑا گیپ رہ جاتا ہے۔ ایگزامینر کے پاس آپ کا پڑھا ہوا، یاد کیا ہوا، رٹا لگایا ہوا نہیں جاتا، ایگزامینر کے پاس آپ کا لکھا ہوا جاتا ہے۔ جو آپ لکھ سکتے ہیں وہی آپ کی قابلیت ہے۔ اگر آپ نے لیکچر سن لیے ہیں، جیسے یہ لیکچر میرا سن لیا، تو ویڈیو لیکچر سننے کے بعد کیا فائدہ اگر آپ اس کو پریکٹس میں نہیں لا سکتے؟ پریکٹس از دا مین تھنگ۔ اسلامیات میں سادہ سا سوال ہے، آپ نے ساری نالج حاصل کر لی جو آپ کو 3-4 بنیادی کتابوں میں مل گئی، انٹرنیٹ پہ بھی مل گئی، آپ کے پاس سارے پوائنٹس ہیں، آپ کو سارے پوائنٹس 1 2 3 4 5 6 یاد بھی ہو گئے ہیں، یعنی اب تک جو میں نے آپ کو سٹیجز بتائی ہیں وہ آپ نے ساری کر بھی لی ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ اس کو لکھنے کے قابل ہیں؟ ایک سادہ سا سوال لے لیجئے، زکوٰۃ کے بنیادی اصولوں پر عمل کرتے ہوئے انسانی معاشرے میں انصاف کیسے قائم ہو سکتا ہے؟ آپ نے 4 صفحے لکھ دیے زکوٰۃ کے بنیادی اصولوں پہ، کیونکہ آپ نے رٹا لگایا ہوا تھا، آپ کو نوٹس بھی ملے تھے، آپ کے ٹیچرز نے بھی وہ یہ بتایا تھا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا ایگزامینر نے آپ سے یہ مانگا ہے؟ ایگزامینر تو آپ سے کہہ رہا ہے انسانی معاشرے میں انصاف کے قیام کو ثابت کریں زکوٰۃ کے اصولوں سے۔ تو جب تک آپ آرگومنٹیشن نہیں کریں گے، جب تک آپ وہ بنیادی نالج زکوٰۃ کے اصولوں کے بارے میں استعمال کر کے آپ اس سوال کا جواب نہیں دیں گے، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس لیے لوگ اسلامیات میں بھی فیل ہوتے ہیں۔ اگلا سٹیپ، آپ نے دونوں کا کاز اینڈ افیکٹ ریلیشن شپ بنا بھی دیا، زکوٰۃ کے اصول استعمال کیجئے، انصاف قائم ہو جائے گا، لیکن آپ نے آرگومنٹ کی کوئی گہرائی نہیں دی، کوئی اس میں لاجیکل لنکس نہیں دیے، کوئی آپ نے فیکٹس نہیں ڈالے، آپ کا میٹیریل ڈیفیشینٹ ہے بنیادی پوائنٹس میں، جس سے آپ ایک پڑھے لکھے سمجھدار انسان ثابت ہو سکیں۔ نتیجہ یہ ہے کہ ایگزامینر آپ کو کم مارکس دے گا۔ اس کے مقابلے میں وہ کینڈیڈیٹ جس کو اس آرگومنٹ کو اپلائی کرنا آتا ہے، جو مختلف انسانی معاشروں کو تاریخ سے اور جدید حالات میں، موجودہ حالات میں ثابت کر سکتا ہے کہ یہ مسائل سرمایہ داری نظام کے یا کمیونزم کے، سوشلزم کے چل رہے ہیں، جس میں زکوٰۃ کا نظام یہ فائدے دے سکتا ہے، اور اس طرح سے وہ انصاف جو تاریخ میں انسان کو نہیں مل سکا ہے، اسلامی نظریات اور اصولوں سے حاصل کیا جا سکتا ہے، اور ان اصولوں میں سب سے بڑا اصول زکوٰۃ کا ہے۔ یہ آرگومنٹ کی لیئرز ہیں، جب تک یہ لیئرز آپ کے جواب میں نہیں ہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آپ یہاں تک بھی پہنچ گئے، آپ نے یہ تیاری بار بار کی، آپ نے لکھا بار بار، لوگوں کے ساتھ ڈسکشنز کی، اب آپ اس قابل ہو گئے ہیں، لیکن جب آپ لکھنے بیٹھتے ہیں تو آپ کے سینٹنسز خوبصورت نہیں ہیں، چاہے اردو یا انگلش میں، آپ کی سوچیں بکھری ہوئی ہیں، بہت سارے آئیڈیاز اوپر تلے چلے آ رہے ہیں، ایگزامینیشن ہال میں آپ انڈر پریشر ہیں، کبھی ایک آئیڈیا ذہن میں آتا ہے، فوراً دوسرا آئیڈیا ذہن میں آ جاتا ہے، اس کے بعد ایک اور آئیڈیا ذہن میں آ جاتا ہے، جس کے بعد آپ گڑبڑا جاتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس میں آپ کیا کریں گے؟ تو بہت ہی ضروری چیز یہ ہے کہ آپ نے جو کچھ تیار کیا ہے، آرگومنٹیشن سیکھی، اسے بار بار لکھیں۔ بار بار لکھنے کا مطلب ہے بار بار لکھیں۔ میں عموماً اسٹوڈنٹس کو ایک سادہ سی ایڈوائس کرتا ہوں، ڈونٹ رائٹ بائی پیجز، رائٹ بائی کلوز۔ آپ کے پاس
किलोज के हिसाब से कागज हो जो कि आप लिखे जाएं लिखे जाएं लिखे जाएं। बार बार लिखेंगे तो आपके ख्यालात में और सेंटेंसेस में एक लिंक आपको नजर आना शुरू हो जाएगा। जैसे ही कोई आइडिया आएगा उसके मुताबिक सेंटेंसेस आप पे आमद की तरह से उतरने लगेंगे, आप जल्दी जल्दी लिखना शुरू कर देंगे। अगर आप इस तरह से अच्छे सेंटेंसेस, अच्छे आर्ग्यूमेंट्स लिखने के काबिल हो जाते हैं तो आप सीएसएस की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ वीडियो लेक्चर्स सुन रहे हैं, जैसे कि ये वाला लेक्चर, आप लंबे लंबे लेक्चर्स टीचर्स के पास अटेंड कर रहे हैं लेकिन आप लिखने का काम नहीं कर रहे, आप अपना काम लिख के टीचर्स को चेक नहीं करवा रहे, टीचर्स के चेक करने के बाद आप उनसे पूछ नहीं रहे कि मेरी पोजीशन क्या आएगी, मैं इस सब्जेक्ट में कितने नंबर ले सकता हूं, और जब वो कहें कि नहीं इतने नंबर तुम्हारे आएंगे इतने नहीं आएंगे, तो फिर आपका टीचर इस काबिल भी होना चाहिए कि वो बता सके कि इससे ज़्यादा नंबर लेने के लिए अब आपको क्या करना है, किस तरह के सेंटेंसेस लिखने हैं, किस तरह के आर्ग्यूमेंट्स लिखने हैं। एक बात जहन में रखिएगा, सिर्फ कोटेशंस देने से, मोटे मोटे अल्फाज इस्तेमाल करने से सीएसएस पास नहीं होता। सीएसएस पास करने के लिए और अच्छे मार्क्स लेने के लिए आपके पास नॉलेज और नॉलेज को अप्लाई करने का स्किल होना चाहिए, और नॉलेज को अप्लाई करने के स्किल में राइटिंग स्किल्स सबसे ज़्यादा टॉप पे हैं, उसके नीचे बाकी स्किल्स हैं, टॉप पे सिर्फ एक ही है, और टॉप पे हमेशा एक ही होता है, राइटिंग प्रैक्टिस। जितनी आप राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा होगा। थैंक यू वेरी मच।